वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। पंजाब का शेर सिंध में पाया गया और कौम परस्तों से हाथ मिलाए तो पीपल्स पार्टी की तरफ से इतना सख्त रद्द अमल मौक़िफ़ आ रहा है कि नवाज शरीफ का कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं और उन लोगों को ये गले मिल रहे हैं कि जिन्होंने वफाक को तस्लीम नहीं किया। मैं आपकी जानिब एक बार फिर आती हूँ। मेमन साहब, मुझे फरमा दीजिएगा कि हैदराबाद में बैठ के, आई रिपीट अगेन, हैदराबाद में बैठ के बीबी के कातिलों का सवाल मियां नवाज शरीफ उठाएं, आपको इस सवाल में अपना मुस्तकबिल नजर नहीं आ रहा? जी, हमारा मुस्तकबिल तो सबको पता है, पूरी कौम को पता है कि जो हम कर रहे हैं और जिस तरह कर रहे हैं वो हमारी आवाम को पता है। लेकिन नवाज शरीफ साहब के इस तरह अगर कोई इम्प्रेशन देना चाह रहे हों तो मेरे ख्याल से नवाज शरीफ साहब को पिछली दफ़ा की तरह इस बार फिर सिंध में बुरी तरह नाकामी होगी, क्योंकि सिंध के लोग ये भी अभी तक नहीं भूले कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा को सिक्योरिटी रिस्क करार दिया था मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा को पे जिस तरह प्रेशर डाला गया और जिस तरह झूठे केसेस बनाए गए, जिसकी वजह से मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब को 12 साल जो है वो जेल की कैदोबंद की सोबतें जो बर्दाश्त करनी पड़ी, और बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी गवाह के जिस तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा पे केसेस बनाए गए, उनको जलावतन होना पड़ा, तो ये सब चीज़ें लोग जानते हैं। जहाँ तक आबिद शेर अली साहब की बात का मैं जवाब देना ज़रूर चाहूँगा। जिस तरह उन्होंने बात की कि कालाबाग डैम की या दूसरे इशूज़ पे, आबिद शेर अली साहब को पहले अपनी इस चीज़ की वजाहत ज़रूर करें कि उन्होंने पाकिस्तान की तीन असम्बलीज़ के बारे में ये कहा था कि जिन लोगों ने कालाबाग डैम के खिलाफ करारदाद पेश किए ये लोग पाकिस्तान के दुश्मन हैं। जहाँ तक हमारे दूसरे दोस्त बैठे हुए मोहतरम कादिर मंगसी साहब, उनकी जिस तरह वो नेशनलिस्ट पार्टीज के रोल की बात कर रहे हैं, मैं ये समझता हूं कि सिंध के लोग जो हैं वो बाशऊर हैं, सिंध के लोगों को सब पता है, और नेशनलिस्ट पार्टीज के जो रोल माजी में सिंध में रहे हैं, जिस तरह तालीमी इदारों की तबाही हुई है या जिस तरह उन्होंने क्या डिलीवर किया है, उसी की वजह है कि आज तक सिंध में जो है नेशनलिस्ट पार्टीज जो है कभी कामयाब नहीं हुई, लोगों ने उनको वोट नहीं दिए, क्योंकि सबसे बड़े में बड़ी अदालत है वो है अवाम की अदालत। अगर अवाम जिन कुव्वतों को अगर मुस्तरद कर चुकी है तो अब उसको कोई भी जो है वापस नहीं ला सकता, कोई और दौर जो हो वो आए तो अलग बात है। और मैं दूसरी बात एक ये कहूंगा कि जितनी नेशनलिस्ट पार्टियां सिंध में बनी हैं ये उन्हीं लोगों ने बनाई हैं जिन लोगों ने IGI बनवाई थी। बहुत बड़ी बात आपने कह दी। आपको तो बल्कि मियां साहब को तो ये समझ नहीं आ रहा कि काफ लीग का पीपल्स पार्टी से जो इत्तेहाद हुआ ये किसने किया। इशारा जिस तरफ है वो उसी तरफ है जो आपने IGI का जिक्र किया मेमन साहब। नहीं जी, पीपल्स पार्टी ने किसी से, लेकिन दरवाजे सबके लिए खोले रखे थे। अगर हमारा नून लीग के साथ इत्तेहाद हुआ था तो पॉलिटिकल डायलॉग के थ्रू हुआ था, अगर MQM के थ्रू हुआ था, ANP के थ्रू, NPP, फंक्शनल मुस्लिम लीग, जितनी पार्टीज या Q लीग, जितनी पार्टीज के साथ भी अगर हमारा इत्तेहाद रहा है, थ्रू डायलॉग रहा है, थ्रू पॉलिटिकल प्रोसेस रहा है, कभी भी बैकडोर डिप्लोमेसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहीं की। तो आपको क्यों लग रहा है और जहां तक हमारे अगर मेमन साहब आपको क्यों लग रहा है कि देखिए, जहां तक हमारे कुछ लोग, कुछ दोस्त कौम परस्तों को मिलाया है, आपको फिर ये क्यों लग रहा है? नहीं, मैं ये नहीं बोल रहा, मैंने कहा कौम परस्त पार्टियां जो बनी थी सिंध में, मैं किसी एक पार्टी का जिक्र नहीं कर रहा, काफी इस तरह की पार्टी थी जो उन्हीं लोगों ने बनवाई थी माजी में, जिन लोगों ने IGI बनवाई थी, और वो हमेशा पीपल्स पार्टी को काउंटर करने के लिए बनाई गई थी। लोगों की ये गलत फहमी थी कि अगर पीपल्स पार्टी को काउंटर करना है तो दूसरी फोर्सेस को क्रिएट करना पड़ेगा, लेकिन सिंध की आवाम जो कि वफाक को पसंद करती है, वफाक की सियासत पर यकीन रखती है, अमन और मोहब्बत भाईचारे की सियासत पर यकीन रखती है, उसने हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अल्हम्दुलिल्लाह सिंध में कामयाब किया है। जहां तक NRO की मेरे कुछ दोस्तों ने बात की कि छुप के कुछ डीलें हुई, मैं ये बात बताना चाहता हूं कि NRO जो था, अगर आज इस मुल्क में, इस कौम, अगर हमारे पास जमहूरियत है तो NRO की वजह से है, तो अगर अदलिया आजाद है तो NRO की वजह से है। और नहीं, मेरी बात है, प्लीज कंप्लीट करने। और अगर आज मियां नवाज शरीफ साहब इस मुल्क में बैठे हुए तो वो भी उस NRO की वजह से, और जनरल परवेज मुशर्रफ ने जो वर्दी उतारी वो भी उसी NRO की ही वजह से उतरी। पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाते हैं जो सदर, तो उसका दिफा क्यों नहीं किया अगर पाकिस्तान खप्पा ही NRO की वजह से है? साहब जनाब, पाकिस्तान खप्पे का नारा मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने लगाया, क्योंकि हम आप कह रहे हैं खप्पा ही NRO की वजह से जी, और आप कह रहे हैं कि खप्पा ही NRO की वजह से है। नहीं, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा कि अगर आज मुल्क में जमहूरियत है तो NRO की वजह से, अदलिया बहाल हुई है तो NRO की वजह से। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में किसका? NRO का। सुप्रीम कोर्ट में जब हिलूसिनेशंस आ रही थी कमाल असफर साहब को, GHQ और CIA की,
مہر صاحبہ ابھی بھی کورٹ میں وہ چیزیں چل رہی ہیں، جب تک وہ چیزیں چل رہی ہیں ہم اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتے، لیکن این آر او کی وجہ سے اس ملک میں جو کچھ ہوا ہے، جنرل پرویز مشرف کی وردی اتارنے کے لیے کتنے لوگوں نے کتنے سالوں سے کوشش کی، میاں نواز شریف صاحب سعودی عرب سے کوششیں کرتے رہے، نہیں کر سکے، وہ اسی این آر او کی وجہ سے سب چیزیں پاسبل ہوئی ہیں۔ مجھے موقع اگر دیجیے، میاں نواز شریف صاحب کو قوم کا اور ملک کا اتنا خیال تھا تو ملک سے نہیں جاتے باہر، نااہلی کی بات تو کرتے ہیں کہ مجھے نااہل ان لوگوں نے کروایا، ہم نے نہیں کروایا۔ اگر وہ خود ایک ڈیل میں لکھ کر جا چکے ہیں کہ میں 10 سال تک سیاست نہیں کروں گا، ملک میں نہیں آؤں گا، اور 9th ایئر اگر وہ پاکستان میں آ کے الیکشن کے نامینیشن فارم بھریں گے تو انہوں نے ان کی خود کی رائٹنگ نے ان کو پھنسوایا ہے۔ اچھا عابد شیر علی صاحب الزام وہ کیوں لگا رہے ہیں؟ نہیں، انہوں نے عابد شیر علی صاحب، میاں صاحب پیپلز پارٹی کی سیاست کو گندی سیاست کہتے ہیں، مجھے یہ فرما دیجئے گا کہ اگر صحیح وقت پہ آپ سندھ پہنچ جاتے تو شاید بڑے بڑے خاندان جو زیادہ اسٹیبلشڈ ہیں، مہر خاندان کی بات کریں، شرازی خاندان کی بات کریں، شاید وہ کسی طرح آپ کے ہاتھ لگ سکتے تھے، وہ موقع تو کھو دیا۔ اب مجھے یہ فرما دیجئے گا کہ یہ بھی اب کہا جا رہا ہے کہ سندھ میں مسلم لیگ نون کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہے کہ پیپلز پارٹی کے بڑے نادان دوست ہیں اور بڑے نادان ساتھی ہیں۔ اگر یہ میمن صاحب نے پھر بڑی لمبی چوڑی تقریر کی ہے بی بی کی یہ وہ، تو بی بی نے پھر میاں صاحب کے ساتھ وہ سائن کیوں کیا چارٹر آف ڈیموکریسی؟ جب چارٹر آف ڈیموکریسی ہم نے تو معاف کر دیا جی۔ سن لیں نا میمن صاحب، سن لیں، آپ سننے کی بھی حوصلہ رکھا کریں، اس طرح بیچ میں کاٹتے نہیں ہے، یہ اچھے لوگوں کی عادت نہیں ہے۔ جب آپ کی محترمہ نے قائد نے یہ سائن کر دیا میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ چارٹر آف ڈیموکریسی، تو یہ جو آپ نے بھی دائرہ کھینچا ہے وہ سب آپ کو پتا، پھر آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ نمبر 2، جب آپ بات کرتے ہیں قوم پرستی کی، جب آپ ملک کی بات کرتے ہیں، یہ این آر او اس لیے سائن کیا گیا تھا کہ مشرف کی پالیسیوں کو تصور رکھا جائے؟ کیا این آر او اس لیے سائن کیا گیا تھا کہ امریکہ کے اور دوسری لوگوں کے آگے پاکستان کو گروی رکھ کے ڈرون اٹیک کرائے جائیں؟ کیا پاکستان کو کیا این آر او اس لیے سائن کیا گیا تھا کہ سوئس عدالتوں میں اپنے ڈالروں کو بچاتے ہوئے آپ پاکستانی قوم کو گروی رکھ دیں؟ یہ سیاست میاں محمد نواز شریف اور پی ایم ایل نے نہیں کی۔ ہمارا ایک ہی مقصد ہے پاکستان۔ اگر ہم نے آپ سے اتحاد کیا تھا، اصولوں سے کیا تھا، ہم نے آپ کے لیے اقتدار کے ساتھ اتحاد نہیں کیا تھا۔ اگر آپ نے اصولوں سے منحرف کیا، آپ نے کہا کہ قرآن اور قول اس کے حدیث نہیں ہے، ہم نہیں اس کو مانتے، تو میاں صاحب نے کہا تھا کہ یہ بی بی محترمہ نے میرے سے سائن کیا تھا، جنہوں نے جھنڈا اٹھا کے چیف جسٹس آف پاکستان کے کہا۔ چھوڑیے نا، میرے پاس وقت کی قلت ہے، مجھے یہ بتا دیجئے عابد شیر علی صاحب، مجھے یہ بتا دیجئے کہ کیا مسلم لیگ نون خود ہی اپنے آپ کو ختم کر دے گی سندھ میں؟ غوث علی شاہ اور سلیم ضیاء کے جو گروپس بنے ہوئے ہیں، کہا جا رہا ہے آپ کو تو دشمن کی بھی ضرورت نہیں ہے سندھ میں۔ دیکھیں مہر، یہ پارٹی کا معاملہ ہے، اور انشاءاللہ جالا جو میاں محمد نواز شریف ہے پاکستان قوم کے رہبر ہیں، اور ان کو پتا ہے کہ کیا کرنا ہے۔ وہ اگر سندھ میں گئے ہیں، بلوچستان میں گئے ہیں، تو انہیں ٹالریٹ کرنا چاہیے۔ ہمارا سندھ ہے، ہمارا کراچی، یہ آج تک تو ٹارگٹ کلنگ کراچی میں روک نہیں سکے۔ یہ ٹارگٹ کلنگ یہ لوگوں کو مرواتے ہیں اپنے ہاتھوں سے، نام لگا دیتے ہیں، پھر پختونوں کا نام لگا دیتے ہیں، پھر ایم پی ایم ان کا نام۔ بات کرنے کی یہ ہے کہ پورا پاکستان ہمارا ہے، ہم سیاسی پارٹی ہیں۔ یہ بالکل بحث نہیں بنتی کہ میاں محمد نواز شریف کوئی قوم پرست جماعتوں کے ساتھ جاتے ہیں۔ ہمارا ایک نیشنل ایجنڈا ہے، وہ پاکستان ہے۔ ہم پاکستان کے ایجنڈے کو آگے لے کر چلیں گے۔ اگر ان کو کوئی مسئلہ ہے تو عوام ان سے خود ہی نپٹ لیں گی، اور یہ وقت آ گیا ہے۔ ہمارا میاں صاحب نے اگر کوئی پریس ٹاک کی ہے، جو بھی کیا ہے، پاکستان اور نیشنل ایجنڈے کو سامنے رکھ کے کیا ہے۔ اگر انہوں نے کہا کہ کشکول توڑ دو، ہم ایک سیلف ریسپیکٹ۔ سمجھ گئے۔ ایک سیکنڈ مغزی صاحب، آپ مجھے بتا دیجئے گا اور 2 ٹوک الفاظ میں بتائیے گا، میاں صاحب کا سندھ ترقی پسند ہاؤس آنا، آپ کی جو ہے قوم پرست قوتوں کے ساتھ بیٹھنا، آپ کے ساتھ پریس کانفرنس کرنا، یہ کیا کسی نئے انتخابی اتحاد کا اعلان ہے؟ میں پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ قوم پرست اس ملک کے شہری ہیں، کوئی خلائی مخلوق نہیں ہے کہ ان کو قابل نفرت سمجھا جائے، یا میاں نواز شریف اگر قوم پرستوں کے ساتھ مل کے کوئی سیاسی بات چیت کرنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے کوئی گناہ کبیرہ کر لیا۔ جنہوں نے یہ دیا، یہ جو پیپلز پارٹی محترمہ بے نظیر صاحبہ تھیں، ہم سب قوم پرستوں کے ساتھ مل کے وہ دھرنا دیا تھا انہوں نے کمو شہید کے پاس۔ اس دھرنے میں کالا باغ ڈیم کے خلاف ہم سب قوم پرست ساتھ تھے۔ بے نظیر صاحبہ نے خود آ کر اس دھرنے میں شرکت کی، تو کیا وہ بے نظیر کا عمل غلط تھا کیا؟ تو یہ جو ایک، کیونکہ سندھ میں پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کے آگے سرنڈر کر دیا ہے، چند اینکر پرسن ہیں اردو میڈیا کے جو ایم کیو ایم سے ڈرتے ہیں، وہ خوف میں
MQM की जो लाइन को आगे चलाते हैं। इसी वजह से ये जो सिंध में एक नया ब्रेक थ्रू हुआ है कि मियां नवाज शरीफ आए हैं, वो जी अच्छा, सियासी तो बस मसलों नया के इंतखाबी ऐलान हो चुका है, इत्तेहाद हो चुका है? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, ये तो नॉट सो फार। जस्ट वांटेड अ क्लैरिफिकेशन। मेरे पास वक्त खत्म हो गया। आखिरी सवाल मेमन साहब आपसे पूछूंगी, बड़े ही मुख्तसर जवाब दीजिएगा। सिंध में आपका वोटर जो है वो आपके और MQM के इत्तेहाद पर उंगलियां उठाता है। अभी आपने मक्सी साहब की भी बात सुनी, और नवाज शरीफ साहब जो है वो भी MQM के बारे में जो है आज पूछे जाने वाले सवालों का जवाब जो है उन्हें बड़ा दो टोक अंदाज में दिया। वो आपको सुना तो देती मगर वक्त की किल्लत है। अब जिस वजह से हम जानते हैं जुल्फिकार मिर्जा को छुट्टी पर भी भेजा गया है, नवाज शरीफ उसी वजह को आपके खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं नहीं कर रहे? मेमन साहब, मेमन साहब को मेरी आवाज नहीं आ रही, मेरे पास वक्त नहीं है, इसलिए एक छोटे से वक्फे की जानिब जाएंगे। वक्फे के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे और बात की जाएगी उस नए इनकलाब की कि जो पंजाब से जिसका आगाज हो रहा है, और बचना चाहिए सो कॉल्ड अशराफिया को। हमारे साथ रहिएगा।